بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج درود مقدس کا دوسرا لیسن میں آپ کو پڑھنا سکھا رہا ہوں۔ اس طرح کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود مقدس۔ پہلا لیسن میں پڑھا چکا ہوں، آج اس سے اگلا پیج پڑھا رہا ہوں، دوسرا سبق پڑھا رہا ہوں۔ محمد وحالی وحا لام زرلی وحالی محمد وحلیتی وحل ہا پیش لام حل وحلیتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر یہاں سے پڑھ لیں، محمد وحالی محمد وحلیتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا الہی بحرمت خلقت محمد وخلق محمد وخطبت محمد۔ یہاں سے پھر یہاں تک پڑھ لیں، یا الہی بحرمت خلقت محمد وخلق محمد وخطبت محمد محمد وخیرات وخیرات محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا الہی بحرمت دین محمد و دیانتی۔ کیا ہے یہ؟ یا الہی بحرمت دین محمد و دیانتی محمد و دولتی محمد و درجات محمد و دعائی۔ یہاں سے پھر پڑھ لیں، محمد و دولتی محمد و درجات محمد و دعائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آگے ہے، یا الہی بحرمت ذات محمد و ذکر محمد و ذوقی ہے، زال زبر و ذوق کاف زیر کی و ذوقی۔ یہاں سے پھر پڑھ لیں، یا الہی بحرمت ذات محمد و ذکر محمد و ذوقی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آگے ہے، یا الہی بحرمت روح محمد و رأس محمد و رزق محمد و رفیق محمد و رضاء محمد۔ پھر پڑھتے ہیں یہاں سے، یا الہی بحرمت روح محمد و رأس محمد و رزق محمد و رفیق محمد و رضاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا الہی بحرمت زہد محمد و زہادت محمد و زاری محمد و زینت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک بار یہ پھر پڑھ لیں، یا الہی بحرمت زہد محمد و زہادت محمد و زاری محمد و زینت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا الہی بحرمت سیادت محمد
मुहम्मद व सआदती मुहम्मद व सुन्नती मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ तक आज हमारा दूसरा लेसन है। ये यहाँ से फिर पढ़ लें, या इलाही बिहुर्मति सियादती मुहम्मद व सआदती मुहम्मद व सुन्नती मुहम्मद मुहम्मद व सिर्री, क्या है ये, व सिर्री मुहम्मद व सलामी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब हम इसका तर्जमा पढ़ते हैं पहले लेसन से। मोहम्मद और हाल मोहम्मद और हलियत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही हुर्मत खलकत मोहम्मद और खल्की मोहम्मद और खिताबत मोहम्मद और खैरात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बिहुर्मत दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दियानत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दौलत मोहम्मद और दर्जात मोहम्मद और दुआए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बिहुर्मत ज़ात मोहम्मद और ज़िक्र मोहम्मद और ज़ौक़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बिहुर्मत रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रास मोहम्मद और रिज़्क़ मोहम्मद और रफ़ीक़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रज़ाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बिहुर्मत ज़ाहिद मोहम्मद और जिहाद मोहम्मद और ज़िरारी मोहम्मद और ज़ीनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए इलाही बिहुर्मत सादात मोहम्मद और सादात मोहम्मद और सुन्नत मोहम्मद और सिर मोहम्मद और सिला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दरूद पाक है, दुरूद मुक़द्दस। ये इसका तर्जमा मैंने आपको बताया। अगर कहीं कोई गलती होगी तो हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह हमें माफ़ फरमाए। इसका ये आज हमारा दूसरा लेसन था। इंशाअल्लाह तीसरा लेसन में कोशिश करूँगा कि ये कंप्लीट कर दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वीडियो को आपने शेयर ज़रूर करना है।